बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप व्यूज विद न्यूज़ टू यू देख रहे हैं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक तो जी मोदी की ज़बरदस्ती की जफियाँ, उसके बारे में कुछ आपको बताएंगे। फिर तोशाखाना 2 की समात क्या रंग इख्तियार कर रही है। ख्वाजा आसफ की गन गरज या सिर्फ फिर फोके फायर हैं। सियासतदानों से ज़्यादा क्या वाकई ब्यूरोक्रेट करप्ट हैं, इसके बारे में कुछ बताएंगे। सैलाबी सूरत हाल है और मुल्क को इस वक्त एक मुश्किल सूरत हाल का सामना है, लेकिन तरजीह यही होनी चाहिए कि फंसे हुए लोगों को कैसे निकाला जाए। ये तरजीह नहीं होनी चाहिए कि ये सोसाइटी किसकी है, पानी क्यों चला गया, किसने इसको बनाने की इजाज़त दी, किसने एनओसी दिया। कितनी ही सोसाइटीज़ हैं, वो सब के लिए वो बात के लिए छोड़े रखते हैं। इंसानियत और इंसानी ज़िंदगी, उसको तरजीह दी जाए। इस मसले के ऊपर हम अपने एक सीनियर साथी से भी बात करेंगे। मशहूर डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, ड्रामा नगार हैं और कमर्शियल थिएटर भी करते हैं, टीपू सुल्तान साहब। उनसे हम बात करेंगे। आखिर में उनकी जो गुफ्तगू है वो आपको सुनाएंगे, क्योंकि वो लाहौर रहते हैं और उनको इसके बारे में वो ज़्यादा अच्छी जो है वो रोशनी जो है इसके ऊपर वो है वो डाल सकते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये एक बात बताऊं, शंघाई तावन तंजीम का सरबराही इजलास जो है वो हो रहा है चीन के शहर त्यानजन में। लेकिन उस सरबराही इजलास को मोदी ने जानबूझकर मोदी बमुकाबला शहबाज शरीफ बना लिया है और ऐसी ऐसी बचगाना हरकतें कर रहा है मोदी कि खुद ही फिर उसमें जलील हो रहा है, खुद ही उसमें उसको कुछ मिल नहीं रहा। आप फुटेज देख लें, आप तस्वीर देख लें। वो हमारे यहाँ एक पंजाबी की मिसाल है ना, वो ज़बरदस्ती गले पहना, वो भी यही कर रहा है। एक तस्वीर सोशल मीडिया पे चल रही है, वो है जनाब अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरस। वो भी उस सरबराही कॉन्फ्रेंस में शरीक हैं। तो वो उनके साथ जब मुलाकात करने गए तो उसको ज़बरदस्ती जफ्फी डाल ली, गुतरस को। वो बेचारा अब ऐसे करके वो जनाब उसको पीछे करने की कोशिश कर रहा। मोदी साहब जनाब ज़बरदस्ती की जफ्फी उसको डाल रहे हैं। तो इसके लिए वो पंजाबी का एक मुहावरा है ना कि जनाब जब इस किस्म की ज़बरदस्ती किसी से जफ्फी डाली जाती है ना, तो अगला बंदा फिर यही कहता है, ओ जा यार जान छड़ मेरी मगरों लै, तू किहड़े पासे जनाब सानू जफ्फियां पाई जाना है। लेकिन वो मोदी जनाब से बाज ही नहीं आता। फिर जनाब उसने वो जनाब एक तस्वीर अपलोड कर दी सोशल मीडिया पे कि मैं वो जा रहा हूँ जी रूसी सदर के साथ एक ही गाड़ी में बाहमी मुलाकात के लिए। वो तस्वीर अपलोड कर दी। फिर एक तस्वीर एक और शख्सियत से मिल रहा है, उसमें वो पकड़ा गया। उसके जिसने भी ये तस्वीर बनाई, उसके स्टाफ ने उसको तो ज़रा उसकी क्लास लेनी चाहिए। वो जानबूझकर वो तस्वीर उसके मोदी के गले पड़ गई। वो जिस बंदे से मिल रहा है ना, किसी मुल्क का वो वज़ीर-ए-आज़म है, उससे वो मिल रहे हैं मोदी, तो पीछे जो उस बैकग्राउंड है उसमें हमारे चाचू छाए हुए हैं। वो कोई 7-8 आलमी लीडर्स हैं, उनके बीच में वो शहबाज शरीफ साहब गिरे हुए हैं और वो जनाब वो क्लिक हो गया और ये अकेला खड़ा है, पीछे बैकग्राउंड में चाचू नज़र आ रहा है हमारा हीरो। क्या बात है। तो ये और फिर उस पे ऊपर वो जनाब फीकी मुस्कुराहट है। फिर वो जब कॉन्फ्रेंस रूम में दाखिल होते हैं तो ज़बरदस्ती ये अपना हाथ आगे बढ़ाता है मोदी। तो चीनी सदर जो है शी जिनपिंग, वो जनाब अपना हाथ आगे करने के बजाय उसको कहता है जी आओ सीधे हो, उस जगह पे वो आपकी सीट है। फिर अपना वो हाथ पीछे कर लेता है, वो खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाला हिसाब। तो उसने इस पूरी कॉन्फ्रेंस को मोदी बमुकाबला चाचू बनाया। तो चाचू इस मुकाबले में गए जीत। चाचू की जो आप तस्वीर देखें, चाचू की जो आप वीडियोस देखें, सोशल मीडिया पे मौजूद हैं। अज़रबैजान का सदर हो, बेलारूस का हो, उसके साथ-साथ ये और मुल्कों के सदूद तुर्कमेनिस्तान, मलेशिया, तुर्किया, रूसी सदर व्लादिमीर, उनके साथ उनकी मुलाकातें और उनकी बॉडी लैंग्वेज देख लें। चाचू हँस रहा जनाब हमारा, क्योंकि ताज़ा-ताज़ा तो शिकस्त हुई ना इंडिया को। तो अब सबको पता है कि पाकिस्तान की क्या अहमियत है। फिर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब भी साथ हैं।
تو ایران کے صدر سے ملاقات میں وہ بھی موجود تھے، اور اب وہ عالمی سطح پر کے اوپر جو سفارتکاری ہو رہی ہے نا، معاشی سفارتکاری، فوجی سفارتکاری، یا جتنے بھی ہمارے کامیابیاں ہیں، اس میں ہمارے جو آرمی چیف ہیں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، ان کا ایک مدلل جامع اس میں ان کا کردار ہے، بالکل ہے، کوئی مانے نہ مانے، وہ ایک بھرپور کردار اس میں جو ہے وہ ادا کرتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ ٹرمپ سے لے کر چائنا تک، ایران تک، پھر جناب یورپین یونین تک، دنیا کے جہاں جہاں پر بھی فیلڈ مارشل گئے ہیں، انہوں نے پاکستان کا سوچا ہے، کیا کہتے ہیں، پاکستان کا جھنڈا بلند کیا ہے۔ تو یہ ایک کامیابی ہے۔ مودی کو کیا ملا سوائے رسوائی کے، ضلالت کے، اور اس مودی کی کلاس تو ہم نے تو کیا لینی، وہ جو کانگریس والے ہیں، اپوزیشن والے، وہی خود لے رہے ہیں۔ وہ انہوں نے جس طرح کا استقبال ہمارے وزیر اعظم کا ہوا چین میں جب وہ پہنچے ہیں، تو ان کے میڈیا نے وہ تصاویر لگائی کہ دیکھیں جی مودی کو کوئی لینے نہیں آیا، اور چاچو کو لینے کے لیے ریڈ کارپٹ استقبال ہے، اور جناب شہباز شریف صاحب جناب وہاں پہ چھائے ہوئے ہیں۔ تو یہ فرق ہوتا ہے۔ اب وزیر اعظم نے جو خطاب کیا اس میں موٹی بات انہوں نے تو نام تو نہیں لیا، لیکن انہوں نے کہا کہ جعفر ایکسپریس پر حملے کے پوری دنیا کے سامنے انہوں نے بات کی، ہمت ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ جعفر ایکسپریس پر حملے کے ہمارے پاس یہ شواہد موجود ہے کہ اس میں بیرونی ہاتھ ملوث ہے۔ یہ ہمارے چاچو نے کھل کر کہا، اور انہوں نے کہا کہ کچھ ممالک ریاستی دہشت گردی یا دہشت گردی کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ اس کا اشارہ بھی انڈیا کی طرف ہے، انڈیا کرتا ہے، ریاستی دہشت گردی کرتا ہے۔ یہ بھی شہباز شریف کا کمال ہے کہ انہوں نے پوری دنیا کے سامنے ان کو ننگا کیا، مودی کو ننگا کیا، اور مودی کی موجودگی میں یہ بات کی، تلملا رہا تھا، ان کا سٹاف تلملا رہا تھا، لیکن شہباز شریف صاحب نے جو بات کہنے والی تھی، کہا کہ ہم بھائی امن کے علمبردار ہیں، اس خطے میں افراتفری، اس خطے میں لاقانونیت، اور اس خطے میں حالات کو خراب کرنے کی کوشش جو ہے وہ کی گئی، لیکن اس میں انڈیا کو منہ کی کھانی پڑی۔ یہ بڑا واضح طور پر ایک میسج ہے۔ بہرحال ہماری وہاں پہ نمائندگی بھی اچھی تھی، سائیڈ لائنز پہ میٹنگز بھی بڑی زبردست ہو گئی، اور جو چین کی فتح ہے، وہ اس کی فتح کی جو سالگرہ ہے، اس میں بھی ہمارے وزیر اعظم شریک ہوں گے، مودی کو اس میں دعوت نہیں دی گئی۔ یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ وہ ایک فتح ہے چین کی، وہ فاشزم کے خاتمے کے حوالے سے، تو وہ فتح کی جو تقریب بیجنگ میں رکھی گئی ہے، اس میں شہباز شریف صاحب باقاعدہ انوائٹ ہیں، مودی کو اس میں انوائٹ نہیں کیا گیا۔ اب میں آپ کو بتاؤں جی، توشہ خانہ 2 کی جو سماعت ہے 5 ستمبر تک ہو گئی اب ملتوی، اور جیل میں ہونی تھی، لیکن ناگزیر وجوہات کی بنا پر اس کو ملتوی کیا گیا۔ تو اس کے اوپر پی ٹی آئی والے جو ہے بڑے وجوز ہیں، اور انہوں نے وہ پھر وہی جو پرانی باتیں ہے کہ عدالتی نظام جانبدار ہو گیا ہے، کوئی اور چلا رہا ہے، ججز پہ ہمیں اعتبار نہیں ہے، ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں انصاف نہیں ملنا، لیکن پھر بھی ہم جو ہے وہ قانون کے تقاضے پورے کرنے کے لیے عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں، اور یہ عمران خان سے ڈر گئے ہیں، چونکہ جیل ٹرائل ہوتا ہے تو عمران خان وہاں پہ گفتگو کرتا ہے، تو کا میسج باہر جاتا ہے، تو یہ ڈر جاتے ہیں۔ یہ اس قسم کا بیان ان کے ترجمان کی جانب سے وہ جاری کیا گیا۔ بہرحال اب وہ 5 ستمبر کو اس کی جو ہے وہ سماعت ہوگی۔ اگر ڈر ہوتا، خوف ہوتا، تو پہلے کیوں اجازت دیتے، پہلے اس سے ملاقاتوں کی اجازت کیوں دیتے؟ تو یہ بھی اب ان کی وہ پی ٹی آئی والوں کی دو نمبری ہے، وہ جو چیز ان کو اچھی لگتی ہے نا، اس کو وہ اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، جو ان کے حق میں نہیں ہوتی پھر وہ دڑا جناب اس کی وہ مخالفت جو ہے وہ کرتے ہیں۔ اب آ جائے جی خواجہ آصف صاحب، آج کل پھر وہ ان کی گھن گرج جاری ہے، یا پھر فوکے فائر کہہ رہے ہیں۔ ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ آپ وزیر دفاع ہیں، آپ سیاستدان ہیں، آپ پارلیمانی لیڈر ہیں، اگر آپ کو بیوروکریسی سے مسئلہ ہے، کوئی ٹھیکیدار آپ کے حلقے کا آپ کی بات نہیں سنتا، کوئی بیوروکریٹ آپ سے زیادہ طاقتور ہے، اس کا نام لیں، جس نے ٹھیکے میں سے جس سینیٹر نے یا ایم این اے نے پیسے کھائے ہیں اس کا نام لیں۔ آپ کہتے ہیں آدھا سیالکو ڈوبا ہوا ہے، سیاستدان اتنا نہیں کھاتے جتنا بیوروکریٹس کھاتے ہیں، تو آپ ان کے نام لینا، ان بیوروکریٹس کے نام لے کر سامنے آئیں، بجائے اس کے کہ آپ جو ہے وہ اپنی وہ شہرت کے لیے، یہ اچھا نہیں لگتا۔ کوئی خواجہ صاحب آپ حکومت کا حصہ ہیں، اچھا خاصا حصہ ہیں، سینئر وزیر ہیں، وزیر دفاع ہیں، سینئر ہی ہو گئے نا جی، اچھا خاصا آپ کا 50 سال کا تو کم از کم ہوگا آپ کا سیاسی کیریئر، اور اب آ کر اس قسم کی باتیں کرتے ہیں، یہ کمزوری کی علامت ہے۔ یہ کمزوری نہ اپنی دکھائیں، اپنی طاقت دکھائیں جی، لوگوں کے خلاف کارروائی کریں، پرچے کرائیں، اگر آپ کے پاس ثبوت ہے کہ لوگوں نے یہ پول میں سے کمیشن کھایا ہے، یہ سڑک بہ گئی ہے تو اس میں سے کمیشن کھایا ہے، ان کو کٹہرے میں لائیں،
कौन सी ऐसी बात है कि इनको कटहरे में लेकर आए और इनको बहुत ज़रूरी है इनको कटहरे में लेकर आना। दूसरा सैलाबी जो इस वक़्त सूरत-ए-हाल है, देखिए जब मुल्क मुश्किल सूरत-ए-हाल का सामना हो, तो हमें ये सोचना चाहिए कि इस मुश्किल सूरत-ए-हाल से मुल्क को निकालें कैसे? और जो फँसे हुए लोग हैं, उनकी मदद कैसे करें? ये पार्क व्यू सोसाइटी है, अल रहमान गार्डन है, फलाँ है, ये है, वो है, ये डूब गया, डीएचए डूब गया, बैरिया टाउन डूब गया, फलाँ हो गया, वहाँ पे पानी आ गया, इसको आप छोड़ दें। ये किसने क्या किया, कैसे एनओसी दिए, किसने इजाज़त ली, कौन ताकतवर था, कैसे-कैसे हुआ, इस वक़्त इस चीज़ को डिस्कस करने की बजाय हमें ज़्यादा ये ज़रूरी होना चाहिए कि तरजीह हमारी यही होनी चाहिए कि इंसानी ज़िंदगी जो है वो कैसे उसको बचाया जा सके। आप देख लें कि दुनिया में जितने भी इनकलाब आए हैं ना जी, उसमें भी यही बात सबसे ज़्यादा बेहतर होती है। उन्होंने ये नहीं कहा कि ये गलत था, वो गलत था, वो कहते हैं जी कि ये जो दुरुस्त था वो हमने फैसला किया। मुस्तकबिल क्या होगा उसके बारे में उन्होंने निशानदेही की। इल्ज़ामात उन्होंने उसके ऊपर नहीं लगाए कि जिसने ये किया क्योंकि जब आगे बढ़ना होता है ना, तो फिर ज़िम्मेदारी का तयन बाद के लिए छोड़ दिया जाता है। हमें इस वक़्त ग्रोहों में तक़सीम नहीं होना, इत्तेहाद और यकजहती दिखानी है। ये तो हुकूमत कह रही है ना कि 20 लाख लोग मुतासर हुए पंजाब में, इसको आप डबल कर लें कि कम से कम 50 लाख तादाद जो है, वो मुतासर हो चुकी है। ये तो वो डाटा है जो हुकूमती इदारों के पास है। बहुत सी ऐसी जगह हैं, जहाँ पे हुकूमत नहीं पहुँच सकी। हुकूमत की रसाई वहाँ पे नहीं हो सकी। हुकूमत वहाँ पर पहुँचने में कामयाब नहीं हुई। और वहाँ पे लोगों को ज़रूरत है कि पहुँचा जाए। मुख़य्यर हज़रात को कि ये सैलाब ने यकीन माने बहुत तबाही मचा दी, अरबों-खरबों का नुकसान कर दिया। गरीब और इसमें पच पचा वो तो हुकूमत 40% लोग गरीब कहती है, इसमें 60-70% लोग गरीब हैं। सिर्फ़ 20-30% लोग हैं, जो अमीर हैं जिनका नुकसान हुआ है। ये 70 60-70% लोग गरीब हैं जनाब मुसद्दक मलिक साहब। ये इस तरह उनको तरजीह दें, उनको खाने-पीने की अशिया, उनकी बहाली कैसे होगी, वो मंसूबा सामने आना चाहिए, वो बहुत ज़रूरी है। तो इसी हवाले से हमारे साथ जो है, वो हमने गुफ्तगू की जो टीपू सुल्तान जिनका असल नाम जो है वो बशारत अली है, वो टीपू सुल्तान ड्रामा था उसमें उनका जो रोल उन्होंने किया था, बड़े मारूफ़ जो है वो एक्टर है, डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, ड्रामा नगार हैं, उनसे भी हमने बात की है। तो वो हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं, उनकी जो गुफ्तगू है वो आपको सुनाते हैं कि जब उनसे हमने ये पूछा कि वो लाहौर में रहते हैं, वो क्या महसूस करते हैं? क्या ज़िम्मेदारी हमारी बतौर कौम होनी चाहिए? किस तरह इस मुश्किल से हम निकल सकते हैं? तो उन्होंने जो कुछ कहा है, वो आपको दिखाते और सुनाते हैं। मुझे इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान ज़िंदाबाद। देखिए, इस वक़्त जो मुल्क के अंदर सैलाबी सूरत-ए-हाल है और जिस मुश्किल के चुंगल में हम इस वक़्त फँसे हुए हैं, उसके अंदर मुझे नहीं लगता कि ज़रूरी बात ये है कि हम लोग ये बात करें कि लाहौर में कितनी सोसाइटीज़ बनी और उन सोसाइटीज़ को किसने परमिशन दी और उन्होंने कितने पैसे बनाए और उनकी वजह से कितने लोगों के पैसे डूबे और कितनी बेटियों के जहेज़ जो हैं वो तबाह हो गए। ये सारी बड़ी अहम बातें हैं, क्योंकि बेटियाँ उनके लिए जहेज़ बनाना, अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी बनाना, मुश्किलात से अपना घर बनाना और फिर उस घर को डूबते हुए देखना, यकीनन ये बहुत ही तकलीफ़देह अमल है। ये नाक़ाबिले बयान है जितनी इसकी तकलीफ़ है। लेकिन जब बड़े से बड़ा हादसा हो जाए, जब बड़े से बड़ा ज़ुल्म हो जाए, तो क्या ज़िंदगी बंद हो जाती है? नहीं, ज़िंदगी को फिर भी चालू रखना होता है। इसलिए मुझे ये लगता है कि इस वक़्त सबसे ज़्यादा ज़रूरी अमल जो है वो ये है कि इस वक़्त हम लोग लोगों के जराइम की निशानदही करें या हम मुख्तलिफ लोगों के ऊपर इल्ज़ामात लगाएँ। उसमें सरकार भी है, उसमें परमिशंस देने वाले भी हैं, उसमें सोसाइटीज़ के मालिकान भी शामिल हैं, उसके अंदर सहाफ़ियों के बारे में भी बात की जा रही है, उसके अंदर गवर्नमेंट के और हर डिपार्टमेंट के लोगों को ज़िम्मेदार ठहराया जा रहा है। सब किसी न किसी लेवल पर ज़िम्मेदार हैं। ये मामला सैलाब गुज़र जाने के बाद का है। इस वक़्त सबसे दुरुस्त रवैया
میری دانست میں جو ہے ہر کسی کا اپنا اپنا خیال ہو سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ آئیے اس سیلاب میں سے لوگوں کو کس طرح سے نکالا جا سکتا ہے۔ اگر آنے والے اور ریلے ہیں تو اس کے لیے ہم لوگ انفرادی طور پر کیا کیا کوشش کر سکتے ہیں جو مل کر ملک کی اجتماعی کوشش بن جائے، اور جب ہم اس مشکل سے نکل جائیں تب ہم یہ تمام چیزیں جو آج ہم اپنے ویلاگز میں کہہ رہے ہیں اور جو ہم سن رہے ہیں اور جو ہم دیکھ رہے ہیں اس پر اٹھا رکھیں جب یہ سیلاب گزر جائے، تاکہ پہلے اس مشکل سے دو چار گھڑی میں سے ہم لوگ نکلیں اور اس کے بعد ہم درستگی کی طرف جائیں۔ اور میں چاہوں گا، میرا مشورہ تو یہی ہوگا، ہر شخص کا اپنا اپنا ہے، کہ جب اس چیز کے بارے میں حساب کیا جائے کہ کس کا کتنا جرم بنتا ہے، کس نے کتنا دھوکہ دیا، کس نے کتنی غلط پرمیشنز دی، ان کا بھی جب اظہار کیا جائے تو اس میں یہ ضرور دھیان رکھا جائے کہ اس میں ہم لوگ تقسیم نہ ہوں، اس میں ادب، اس میں لحاظ، اس میں تمیز، اس میں رواداری، اور اس میں ایسی زبان اور ایسے رویے کے ساتھ ہم ایک دوسرے کے ساتھ بات کریں جو احتساب کے عمل کو بھی تکمیل تک پہنچائے اور لوگوں کو موقع دے کہ وہ اپنی غلطیوں کو درست کر سکیں، نہ کہ ہم ایک دوسرے کو اس لیول پہ لے جائیں کہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑے کے ساتھ یہ بات ختم ہو جائے اور اس کے مسائل حل نہ ہو سکیں، وہ معاملات وہیں رہیں۔ مجھے تو یہی سمجھ میں آتا ہے۔